20 चाइनीज मारे गए हैं और उसमें कोई 15 पाकिस्तानी भी मारे गए हैं। इंडिया की जो इंटेलिजेंस है रॉ, वो बड़ी एक्टिवली इन्वॉल्व है डिस्टेबलाइज करने में। ये जो टेररिज्म हो रहा है चाइना के खिलाफ, चाइनी तंसीबात, चाइनीज सिटीजन्स के खिलाफ पाकिस्तान के अंदर, CPEC के खिलाफ, इसका ताल्लुक हिंदुस्तान से है। जो टेररिस्ट हैं दे आर अ स्टेप अहेड ऑफ द सिस्टम। वो पहले उनको पता चल जाता है अपनी इंटेलिजेंस से कि कहाँ बॉय आ रहा है चाइनीज का, कहाँ बॉम्ब ब्लास्ट करना है, कहाँ सुसाइड बॉम्बर भेजना है। कि पाकिस्तान में चीनी बाशिंदों पर मुसलसल हमले हो रहे हैं, इस मसले का हल पाकिस्तान के अंदर हम तलाश करें या सरहदों के उस पार? पाकिस्तान की जो लोकेशन है, पाकिस्तान का जो रोल है, उस हवाले से इधर हम जियो पॉलिटिक्स के भी शिकार हैं और मेरे ख्याल में उसमें ख़ास तौर पे बैरूनी इन्वॉल्वमेंट भी, मुदाखलत भी है कि पिछले 5 साल में ये 7वां हमला है जिसमें तकरीबन 20 चाइनीज़ मारे गए हैं और उसमें कोई 15 पाकिस्तानी भी मारे गए हैं। और फिर भी हम वादा करते हैं फुल प्रूफ सिक्योरिटी का। हम कहते हैं इंशाल्लाह ये सारा कुछ ठीक होगा। हम ये भी फिर हमारी जो कहते हैं, मैं कहता हूँ 3 C's, कंडोलेंस आती है, कॉन्डमनेशन आती है, फिर कॉम्पनसेशन आती है, और हम कहते हैं उनको कैफरे किरदार तक पहुँचाएंगे, तो उसमें हम नाकाम हैं। तो एक तो हमारा इंटरनल इशू भी है, लैक ऑफ अ काउंटर टेरर स्ट्रेटजी। दूसरा हमारा एक्सटर्नल एस्पेक्ट भी है। एक्सटर्नल एस्पेक्ट मेरे ख्याल में द इंडिया फैक्टर, इंडिया की जो इंटेलिजेंस है रॉ, वो बड़ी एक्टिवली इन्वॉल्व है डिस्टेबलाइज करने में। खुद गार्डियन की स्टोरी आपने देखी थी, मई 2024 में आई थी कि रॉ जो इंडियन इंटेलिजेंस है, उन्होंने पिछले 4 सालों में 20 मरतबा पाकिस्तान के अंदर असैसिनेशंस की हैं। और उन्होंने ये काम कनाडा में भी किया था। खालिस्तान तहरीक के जो एक्टिविस्ट है कैनेडियंस के खिलाफ, फिर अमेरिकन जो हैं सिख ओरिजिन के, उनके खिलाफ भी कोशिश की है। तो ये एक उनका वतीरा बन चुका है। स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म या इंडिया कर रहा है या इजराइल कर रहा है। तो उस हवाले से वो जियो पोलिटिकल फैक्टर भी एक है और वो हमें देखना पड़ेगा। लेकिन हमें अपनी एक काउंटर स्ट्रेटजी भी होनी चाहिए, हमें एक कोऑर्डिनेशन बेहतर होनी चाहिए। सवाल यहाँ पर ये है, अभी एस्टैब्लिश नहीं हुई, वो ये कि भारत जो है वो पाकिस्तानी का फायदा उठा रहा है या उसका मतलब है जो हल्का और असर है इतना बढ़ गया है कि मतलब है वो जो चाहे कर रहे हैं। यहाँ पर दोनों में बड़ा फर्क है कि जी हमारे कंट्रडिक्शंस को एक्सप्लॉइट करना इज वन थिंग, कि जी हमारी अपनी कमजोरी है जिससे भारत को मौका मिल रहा है इस तरह की कार्रवाइयाँ करवाने का। जी मेरे ख्याल में ये पहले बात ज्यादा सही है कि जो हमारे अंदरूनी तजादात हैं, अंदरूनी नाकामियां हैं, हमारी अंदरूनी नालायकियां हैं, हमारा अंदरूनी खलफशार है, हमारी ना होने वाली जो एक सियासी चपकलिश है जिसकी वजह से पूरे सिस्टम की तवज्जो सियासत पर है, ना कि अपनी रियासत को दिफा करने में या काउंटर टेररिज्म स्ट्रेटजी बनाने में। तो उसका ये जो एक खला कह लें, वैक्यूम कह लें, उसका फायदा भारत उठा रहा है और वो गैप्स देखता है और उसके खिलाफ वो फिर एक्शन लेता है। और वो हम इसलिए वी आर ऑलवेज कॉट अनअवेयर्स। तो मैं समझता हूं कि उस हवाले से भी हमें कुछ मामलात करने पड़ेंगे, क्योंकि हमारी जो अंदरूनी मसाइल हैं दहशत गर्दी के, अब दे आर लिंक्ड विद आमिर साहब रीजनल जियो पॉलिटिक्स। देखें ना, TTP का मसला काबल हुकूमत के साथ लिंक्ड है, BLA या उसका मसला बलूचिस्तान का वो कुछ ईरान से भी लिंक्ड है। ये जो टेररिज्म हो रहा है चाइना के खिलाफ, चाइनी तंसीबात, चाइनीज सिटीजन्स के खिलाफ पाकिस्तान के अंदर, CPEC के खिलाफ, इसका ताल्लुक हिंदुस्तान से है। तो ये एक जियो पोलिटिकल इशू भी बन गया है। तो इसलिए हमें कोई, मेरे ख्याल में फॉरेन पॉलिसी में भी रीजनल रीसेट की जरूरत है। हमें भी जरा रिव्यू करें अपना कि कहाँ हमारी खामियां हैं, कहाँ हमारी गलतियां हैं, कहाँ हमारी कोताहियां हैं। जियो स्ट्रेटेजिक पे और बात करते हैं, एक इफेक्टिव काउंटर टेररिज्म स्ट्रेटजी। मैं ये करूंगा जियो स्ट्रेटेजिक पे मजीद बात करते हैं, लेकिन उससे पहले हमारी एक हल्का बड़ा मुनज़्ज़म अंदाज से कह रहा है, और इतना मेरे ख्याल में गलत भी नहीं कह रहा, कि सियासी हल भी है। जो मुज़ाहमत कार हैं, जो मतलब है नाराज़ बलोच हैं, उनसे मुज़ाकरात की ज़रूरत पर भी जोर दिया जा रहा है। इस बात पर भी जोर दिया जा रहा है कि जी जो मेन स्ट्रीम कौम परस्त जमातें हैं वो आज बहुत नाराज़ हैं। मेंगल साहब बहुत नाराज़ हैं। नेशनल पार्टी ये शिकायत करी है कि जी हमारे जो लेजिटिमेट हम लोग जीते हुए थे 2024 के इंतखाबात में सीट्स, वो हम लोग हार गए, उनको हरवा दिया गया। तो
تو یہ چیزیں کتنا بڑا فیکٹر ہے کہ بجائے اس کے کہ پاکستان چاہے کہ ان کو ایڈریس کرے سیاسی بنیادوں پر، صرف جو ہے آپ آپریشنز کے ذریعے انٹیلیجنس کے ذریعے تو کام نہیں کر سکتے، یہ پوری لڑائی نہیں جیت سکتے جب تک آپ وہاں کے لوگوں کو اپنے ساتھ نہیں ملائیں گے، مرہم نہیں رکھیں گے وہاں کی شکایتوں پر، دور نہیں کریں گے انہیں. جی دیکھیں جی، اس میں دو پہلو ہیں. ایک پہلو ہے جس کا آپ نے ذکر کیا، جس پر میں بھی کافی آواز اٹھا چکا ہوں، چاہے بلوچستان کے مسنگ پرسنز ہوں، جو بلوچستان کے عوام کا وہ ایک ناراضگی کہہ لیں، یا ان کی ایک جو رائے ہے کہ احساس محرومی ہے، اور جو الیکشنز میں گڑبڑ ہوتی ہے، دھاندلی ہوتی ہے، فیک مینڈیٹ ہوتا ہے، اور جس میں لیجیٹیمیٹ رول نہیں، جو سیاسی جماعتیں ہیں بلوچستان کے اندر جو شاید سرکاری سچ نہ بول رہی ہوں، ان کو موقع نہیں ملتا. وہ ایک علیحدہ پہلو ہے. وہ اس کے لیے میں نے تو کہہ چکا ہوں کہ ہیلنگ ٹچ کی ضرورت ہے، انسانی حقوق کی پاسداری کی ضرورت ہے. وہ ایک پہلو ہے. دوسرا پہلو ہے ایک دہشت گردی کا. ایک جینون ایشو بھی بن گیا ہے دہشت گردی کا، جس کی پشت پناہی باہر سے بھی ہو رہی ہے. اور وہ جو پشت پناہی باہر سے ہوتی ہے، اس کا ہمیں جو مقابلہ کرنے کے لیے، اس کے لیے ہمیں ایک کائنیٹک میجرز لینے پڑیں گے ان اے لمیٹڈ فوکس ٹارگیٹڈ سینس. لیکن ہم اس میں ناکام ہیں. ہماری لگتا ہے کہ انٹیلیجنس جو ٹیررسٹ ہیں، دے آر اے اسٹیپ اہیڈ آف دا سسٹم. وہ پہلے ان کو پتہ چل جاتا ہے اپنی انٹیلیجنس سے کہ کہاں کوئی آ رہا ہے چائنیز کا، کہاں بم بلاسٹ کرنا ہے، کہاں سوسائڈ بمبر بھیجنا ہے، کہاں IED پلانٹ کرنا ہے. اب یہ جو واقعہ ہوا ہے کل رات کو، افسوسناک واقعہ، یہ تو کراچی کے اندر ہوا ہے. یہ تو کراچی ایئرپورٹ کے قریب ہوا ہے. یہ داسو میں تو نہیں ہوا، یا بلوچستان کے پہاڑوں میں تو نہیں ہوا، یہ تو ان دا ہارڈ ہوا ہے. تو اس کا مطلب ہے ہمارے سسٹم میں وہ ہم نہیں، نہ ہماری ٹیکنالوجی تھی، نہ ہماری ہیومن انٹیلیجنس تھی، نہ ہمارے پاس کوئی ایسا طریقہ تھا کہ ہم اس کو پہلے پریمپٹ کر سکیں. سو دیٹس اے فیلئر آف اے سیکورٹی اینڈ انٹیلیجنس. کیا مراد کیا کہ جیو اسٹریٹجک میں کیا کرے پاکستان اس کو ریسیٹ کرنے کے لیے؟ یہی افغانستان کے ساتھ صورتحال ہے. جی میرے خیال میں دو تین چیزیں ہیں. ایک تو پاکستان اس کو انٹرنیشنلائز بھی کرے کہ انڈیا از دا اسٹیٹ اسپانسر آف ٹیررزم. ہمارے پاس یہ شواہد ہیں اور یہ ہم اس کو باہر ایکسپوز کریں. جس طرح ہندوستان نے یہ کام امریکہ کے اندر کیا، امریکہ نے اس کو ایکسپوز کیا، کینیڈا میں کیا، کینیڈا نے ان کو ایکسپوز کیا. ہم نے، آپ کو یاد ہوگا، اکتوبر 2020 میں جب عمران خان صاحب کی حکومت تھی، اس وقت ایک ڈوسیے نکالا تھا انڈین اسٹیٹ ٹیررزم کا. لیکن وہ ڈوسیے میں نے خود پڑھا ہے، میرے پاس کاپی بھی ہے اس کی، ہے 50 صفحے کا ہے. اس میں کافی شواہد بھی تھے، لیکن ہم نے اس کو صحیح پبلسائز نہیں کیا. یہ کیونکہ ہم ڈر گئے اس وقت کی شاید جو سوچ تھی، یا ہماری اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کی سوچ تھی کہ ہندوستان کو ناراض نہ کرو، ہندوستان سے گفتگو چلے گی. ایک وہ ہے. دوسرا ہے ابھی SCO کی سمٹ آ رہی ہے، شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن. شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کے اندر ایک ادارہ ہے RATS، ریجنل اینٹی ٹیررزم سسٹم. اس کا ہیڈ کوارٹرز تاشکنڈ ازبیکستان میں ہے. ہم اس کو ایکٹیویٹ کریں کہ جناب ہمیں ایک ریجنل خطرہ ہے دہشت گردی کا، اور آپ اس کا کچھ تدابیر کریں، وہ کرنا چاہیے. اور تیسرا جو ہے، ہمارے امریکہ سے بڑے اچھے تعلقات ہیں، یورپین یونین سے بڑے اچھے تعلقات ہیں، ان کو برابر کریں کہ آپ ہندوستان کو بلڈ اپ کر رہے ہیں ایز اے بگ پاور، لیکن ہندوستان تو ایک دہشت گرد ریاست ہے، اور وہ دہشت گردی پاکستان میں پھیلا رہا ہے، عدم استحکام کر رہا ہے. ہم ذرا اگریسو ڈپلومسی کے ذریعے ہندوستان کے جو عزائم ہیں، ہندوستان کے جو کاروائی ہے، ہندوستان کی جو ریاستی دہشت گردی، اس کو بے نقاب تو کریں نا. آپ اگر ہم سے جڑا رہنا چاہتے ہیں تو کرپیا میرے چینل کو سبسکرائب کریں تتھا بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ نئی ویڈیو کی جانکاری ترنت آپ تک پہنچ جائے. دھنیہ واد. جے ہند.